इस्लाम आबाद रावल डैम में हज़ारों मुर्दा मछलियाँ। क्या ये कोई आलूदगी है या इंसानी गफलत? हकीकत क्या है? मैं हूं मुश्किला जलील और आप देख रहे हैं पाकिस्तान पेज। इस्लामाबाद का रावल डैम जो रावलपिंडी इस्लामाबाद के शहरियों को साफ़ पीने के पानी की फराहमी के लिए बनाया गया था, और इसके पानी पे तो सवालात हमेशा उठते ही रहे हैं। इस पे हम पहले भी प्रोग्राम कर चुके हैं, लेकिन इस वक्त हमारा मौज़ूए गुफ्तगू ये है कि रावल डैम में आया ये मुर्दा मछलियाँ कहाँ से आएँ? क्या कोई आलूदगी इतनी बढ़ गई है, कोई ऑक्सीजन की इतनी कमी हो गई है जिससे ये मछलियाँ मुर्दा हो रही हैं, या इसके पीछे बैकग्राउंड में कोई और वजूहात है? कहने वाले ये कहते हैं कि यहाँ पे मछलियाँ निकालने के लिए ठेकेदार की तरफ से करंट भी छोड़ा जाता है, ये भी एक जो है वजह है। लेकिन इन सारी वजूहात को एक साइड पे रखते हुए अभी हम ये बात करेंगे कि क्या फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट, इस्लामाबाद इंतज़ामिया सो रही है? क्योंकि हर साल इस तरह के वाक़यात सामने आते हैं। रावल डैम में हज़ारों मुर्दा मछलियों की बात की जाती है, तहकीकात की बात की जाती है, लेकिन होता कुछ भी नहीं। सबसे बड़ा अलमिया तो ये है कि रावल डैम जो पीने का साफ़ पानी फराहम करने के लिए बनाया गया था, वहाँ पे आपको हर साइड पे गंदगी नज़र आती है। और इस पे जो सवालात उठे, जिस पे बात हुई, लेकिन इंतज़ामिया ने कभी कान नहीं धरे। जो शहरी आबादी है रावल डैम के इर्द गिर्द, उनका तमाम सीवरेज का जो पानी है वो भी रावल डैम में गिराया जाता है, लेकिन उसका भी कोई इंतज़ाम नहीं। ये सारे मौजू, सारी चीज़ें, सारे वाक़यात इस तरफ इशारा करते हैं कि इंतज़ामिया को इसकी कोई फ़िक्र है ही नहीं। बल्कि यहाँ तक कि जिन्हें जब ठेका दिया जाता है रावल डैम में, जब फ़िशरी डिपार्टमेंट ठेकेदार को मछली डालने का ठेका देता है, तो उस पे कुछ TORs होते हैं, जिसके मुताबिक एक ठेकेदार 4 से 7 लाख मछली का बच्चा रावल डैम में डाल सकता है। लेकिन जब आप 25 से 30 लाख डालेंगे मुनाफा कमाने के चक्कर में, तो फिर वहाँ पे ऑक्सीजन की कमी भी होगी, नाक़िस खुराक भी होगी, और बच्चा जल्दी बड़ा करने के चक्कर में जो खुराक डाली जाती है वो भी उनकी मौत का बायस बनती है। बल्कि इसके साथ साथ ठेकेदार की तरफ से जब करंट लगा के मछली पकड़ी जाती है, तो वो सिर्फ मछलियों के मरने का बायस नहीं बनती, बल्कि आलूदगी का बायस भी बनता है वो करंट। और उसके साथ साथ जो बाकी रावल डैम में अशरात पाए जाते हैं, उनको भी नुकसान देता है। तो इस तरफ इंतज़ामिया की तवज्जो क्यों नहीं है? क्या ठेकेदार से किसी ने सवाल किया? और इस पूरे इलाके में जितनी बदबू फैली हुई है, उससे शहरी ये सवाल करने पर मजबूर हैं कि क्या इंतज़ामिया ने वो वजूहात जानने की कोशिश की जिससे ये मछली जो है मुर्दा हालत में पाई गई। रावल डैम तफरीह की गज़ से आने वाले शहरी रावल डैम की इस सूरत हाल पर क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं, हमने उनसे भी बात की। आइए हम आपको दिखाते और सुनाते हैं कि शहरी क्या कहते हैं। तो जैसा मेरा नाम है, मैं आज चूँकि बच्चों को लेके हम यहाँ पर विजिट करने के लिए आए थे रावल डैम का जो बनी वाला जो व्यू पॉइंट है वहाँ पर। लेकिन यहाँ तो काफ़ी स्मेल है और मछलियाँ भी सारी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल सारी बाहर आई हुई है, और ये तो दूर दूर तक इसकी स्मेल है, और ये इंसानी सेहत के लिए भी इंतहाई ख़तरनाक है। तो मेरी जो स्टूडियोज़ और मुतल्लिक़ा जो अथॉरिटीज़ हैं उनसे गुजारिश है कि इसके लिए कोई मुतबादल इसका कोई इंतज़ाम करें, क्योंकि इतनी कीमती जो मछली है ये ज़ाया हो रही है। तो अगर इसका कोई मुतबादल करेंगे तो उससे ये होगा कि ये मछली भी बच जाएगी, और ये इंसानी सेहत के लिए भी जो है ना, इसकी जो नुकसानात है उससे भी जो है ना उसका सदुपयोग उसके लिए। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अरहम है। मैं तो इधर पहले भी आता रहा हूँ घूमने के लिए अपने वालिद साहब के साथ और फैमिली के साथ, मगर आज जब मैं आया हूँ तो इधर इतनी स्मेल थी कि मुझसे तो खड़ा भी नहीं है। जैसे मुझे इतना बुरा लगा कि इधर पहले इतनी अच्छा ना ये जगह थी, इधर घूमने लोग आते थे, मगर जब आज इतनी ना इधर स्मेल है कि बंदा खड़ा भी नहीं सकता। अच्छा जी, इस वक्त जी हम मौजूद है रावल झील पे, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। यहाँ पे हर साल ये सानहा होता है, हर साल इतना बड़ा नुकसान होता है जानवरों का, स्पीशीज़ का, और आप देख सकते हैं ये हर साल इनका बुलंद बाला दावे होते हैं कि आइंदा साल ये नहीं होंगे। ये ओवर स्टॉकिंग की वजह से जी, ये सिर्फ सिल्वर किस्म की जो मछली है इसकी एक नस्ल होती है सिल्वर, सिर्फ वही मरी पड़ी है, और उसमें हर साइज़ के पीस पड़े हुए हैं ये बाहर, और ये पूरे यहाँ पे एक स्मेल का एक बहुत बुरा माहौल बना हुआ है, ना कोई यहाँ पे सियाह आ सकते हैं ना कोई और बहुत बड़ा नुकसान है। और इस्लामाबाद के जो इसके इंतज़ामिया है वो हर साल ये दावे करती हैं कि नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह नहीं होगा, लेकिन हर साल ये नुकसान होता है। रावल डैम रावलपिंडी इस्लामाबाद के शहरियों के लिए सिर्फ एक सियाती मकाम नहीं है, बल्कि साफ़ पीने की फराहमी का बहुत बड़ा ज़रिया भी है।
لیکن اس کے ارد گرد جو آبادی ہیں ان کی تمام سیوریج کا پانی جو ہے وہ اسی راول ڈیم میں گرایا جاتا ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم اپنے یوٹیوب کے پروگرام میں پاکستان پیج پر آپ کو یہ بتا چکے ہیں کہ راول ڈیم کو اگر دنیا بھر کا سب سے بڑا گٹر کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، اور اسی گٹر کا پانی جو ہے وہ پینے کے لیے فراہم کیا جاتا ہے۔ اور جو اوور اسٹاکنگ ہوتی ہے یہاں پہ، جب مچھلی زیادہ ڈالی جاتی ہے، ضرورت سے بہت زیادہ ڈال دی جاتی ہے، تو وہ مچھلیاں جب مرنے لگتی ہیں تو اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ایک طرف تو پہلے ہی سیوریج پانی وجہ سے پانی آلودہ ہے، اس مچھلی کے مرنے کے بعد بھی پانی مزید آلودہ ہو جاتا ہے، اس کے مزید سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں۔ اور یہ صرف مچھلی ہی مردہ نہیں ہوتی اس سے، بلکہ اس سائیڈ ایفیکٹ سے جو دیگر آبی حشرات پائے جاتے ہیں جیسے کچھوا ہے، ان کی بھی موت کا باعث بن رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہی جب مچھلی خریدی جاتی ہے تو شہریوں کی صحت کے ساتھ یہ ایک بہت بڑا کھلواڑ ہے۔ اور ہم یہاں پہ فشری ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ڈی سی اسلام آباد اور اسلام آباد انتظامیہ اور سی ڈی اے سے خاص طور پہ یہ سوال کریں گے کہ آپ لوگوں کو یہ سب کچھ نظر کیوں نہیں آتا؟ آپ لوگوں کے سوالوں کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ جب پبلک آپ سے یہ سوال کرتی ہے کہ یہ ساری صورتحال کیوں، اور کیا اس پانی کا کوئی معائنہ کیا جاتا ہے؟ کیا ہمیں اسلام آباد انتظامیہ بتا سکتی ہیں کہ آخری دفعہ اس پانی کا معائنہ کب کیا گیا تھا کہ یہ پانی صحت کے لیے کتنا فائدہ مند اور کتنا نقصان دہ ہے؟ یقیناً نہیں، کیونکہ کسی کی بھی ترجیحات جو ہے وہ عوام نہیں ہے، سب اپنے اپنے مفادات کے چکر میں، اور خاص طور پر اگر ہم فشریز ڈپارٹمنٹ کی بات کریں تو وہ ٹھیکیدار کے ساتھ صرف ملی بھگت کر کے اپنی جیبیں گرم کرنے کے چکر میں ہیں، اور انہیں اس سے غرض نہیں ہے کہ اس کا نقصان عام شہریوں پر کیا پڑ رہا ہے، عام شہری کی صحت کے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے۔ تو ہم انتظامیہ کے سامنے یہ سوال ضرور رکھیں گے، بلکہ ہم نے رکھا بھی ہے بہت بارہا۔ اور یہ جب مردہ مچھلیوں کی بات ہوئی تو ابھی بھی فشری ڈپارٹمنٹ مسلسل اس سے انکاری ہے کہ کوئی مردہ مچھلیاں نہیں پائی جا رہی، لیکن آپ ہمارے ان ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو خود نظر آئے گا جب بھی کسی ٹھیکیدار سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ یہ مردہ مچھلیوں کی وجوہات کیا ہیں، تو ان کی طرف سے ہمیشہ یہ الزام لگا دیا جاتا ہے کہ راول ڈیم میں زہر ملا دیا گیا جس کی وجہ سے یہ مچھلیاں مر گئی۔ تو انتظامیہ نے اس کے اوپر بھی کوئی سوال نہیں اٹھایا، کوئی تحقیق نہیں کی کہ کیا پھر یہ جو ہماری راولپنڈی اسلام آباد کی 60% آبادی ہے جسے یہ پانی جو ہے وہ پینے کے لیے فراہم کیا جا رہا ہے، کیا انہیں یہ زہر آلود پانی فلٹر کر کے پلایا جا رہا ہے؟ کیا اس کے اوپر کوئی بات کی گئی؟ اصل میں بات صرف اتنی سی ہے کہ منافع خوری نے ہمارے لوگوں کو اس قدر کرپٹ کر دیا ہے کہ کسی انسان کی صحت سے کھیلنے کو معمول بنا لیا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ فشریز ڈپارٹمنٹ، راول ڈیم انتظامیہ اور اس کے ساتھ ڈی سی اسلام آباد اور اسلام آباد انتظامیہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ راول ڈیم صرف ایک پانی پینے کا ذریعہ ہی نہیں، ایک سیاحتی مقام ہی نہیں، بلکہ ایک ہمارا جو ہے وہ لوگوں کے شہریوں کے ساتھ کی صحت کے ساتھ جڑا ہوا ایک ذریعہ بھی ہے۔ اس لیے اگر اس طرح کی کوئی بھی وجوہات ہیں تو اس کے اوپر صرف قیاس آرائیوں کی بجائے اور صرف بیان بازی کی بجائے باقاعدہ تحقیقات کی جائیں، باقاعدہ کوئی سائنٹیفک بنیادوں کے اوپر اس کے تجزیہ کیا جائے، اور یہ دیکھا جائے کہ راول ڈیم کے پانی کس قدر شہریوں کے لیے نقصان کا باعث ہے۔ ہم ہمیشہ شہریوں کے حوالے سے اس پہ آواز اٹھاتے ہیں اور ہمیشہ آواز اٹھاتے رہیں گے، کیونکہ ہماری ترجیح صرف یہ ہے کہ عوام کو صاف پینے کا پانی بھی فراہم کیا جائے، اور خاص طور پہ آبی حشرات کے ساتھ اور جو مچھلیاں ہیں ان کی جو ہے وہ زندگی کے ساتھ بھی نہ کھیلا جائے، اوور اسٹاکنگ نہ کی جائے۔ اگر ایک ڈیم میں گنجائش ہی 4 سے 7 لاکھ مچھلیوں کی ہے تو وہاں پہ 25 سے 30 لاکھ مچھلیوں کی اجازت آخر کس نے دی؟ اور اگر ٹھیکیدار نے یہ کام کیا تو اس کے خلاف کیا قانونی چارہ جوئی کی گئی؟ کیا اسے کوئی نوٹس جاری کیا گیا؟ لیکن نہیں، کیونکہ فشریز ڈپارٹمنٹ جب ٹھیکیدار کے ساتھ خود مل کے اپنا کمیشن لے کے اپنی جیبیں بھر رہا ہو تو اسے اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ ٹھیکیدار کیا کر رہا ہے، لیکن ہمیں اس سے غرض ہے۔ ہم عوام کے لیے، ہم راولپنڈی اسلام آباد کے شہریوں کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے، اور میں آپ سے یہ گزارش کروں گی کہ آپ اپنے حق کے لیے، خاص طور پہ جو ارد گرد رہنے والے لوگ ہیں جنہیں پتہ ہے کہ ان کے گھر کے سیوریج کا پانی اس راول ڈیم میں جاتا ہے، وہ اسلام آباد انتظامیہ سے یہ سوال ضرور کریں کہ بھئی جہاں پہ ہمارے ہی سیوریج کا پانی جا رہا ہے وہ آپ ہمیں پینے کے لیے کیسے دے رہے ہیں، اور یہ پانی کیسے فلٹر ہوتا ہے؟ اس کا جواب ضرور طلب کرنا چاہیے۔ میں ہوں شکیلہ جلیل، عوامی ایشوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں۔ اللہ حافظ۔